बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, हमारी 2 मई है और दिन है मंगल का। बुनियादी तौर पर ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद आज पहला वर्किंग डे था। पहले ईद उल फितर की छुट्टियां थी, 1-2 दिन काम हुआ, सैटरडे संडे आया, कल लेबर डे की छुट्टी थी। इन तमाम तर छुट्टियों के बाद पाकिस्तान में आज पहला वर्किंग डे था और इस पहले वर्किंग डे पर ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को बहुत बड़ा सरप्राइज दे दिया है। शहबाज शरीफ की हुकूमत का वो पूरा प्लान, वो पूरा मंसूबा जो गुज़िश्ता 4-5 हफ्तों से बनाया जा रहा था, आज पहले वर्किंग डे पर कोर्ट रूम नंबर 1 से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और उनके साथी जजेस ने वो पूरा मंसूबा, वो पूरा प्लान नाकाम बना दिया। गो कि आज पहले वर्किंग डे पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जो समात हुई, उस समात ने शहबाज शरीफ की हुकूमत की छुट्टी करवा दी। लेकिन इन छुट्टियों के अंदर पसे पर्दा जो मुलाकातें होती रही, इन छुट्टियों के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए जो काम किया है, जिस तरीके से तमाम जजेस को मुत्तफिक किया, जिस तरीके से वो पूरा प्लान शहबाज शरीफ की हुकूमत और उनके सहूलतकारों का नाकाम बनाया, उसने अब ये कंफर्म कर दिया है कि शहबाज शरीफ साहब बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेज कर रहेगी। आज पहले वर्किंग डे पर कोर्ट रूम नंबर 1 में समात के दौरान क्या हुआ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स क्या थे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि कल रात को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की जानिब से जो अशाया दिया गया, जिसकी खबर सुबह होते ही शहर इक्तदार में जंगल की आग की तरह फैली और शहर इक्तदार में, इक्तदार के ऐवानों में खास तौर पर शहबाज शरीफ की हुकूमत और उनके सहूलतकारों को एक बड़ा सरप्राइज दे गई ये खबर। उस अशाइये में कौन कौन लोग शरीक हुए और कौन कौन नहीं आए, तमाम तर तफसीलात आपको बताता हूं। पहले मैं ये बताता हूं कि आज कोर्ट रूम नंबर 1 यानी जो सबसे इंपॉर्टेंट समात थी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के इख्तियारात को कम करने का जो बिल था, जो मंजूर किया गया था पार्लियामेंट की जानिब से। गो के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी पुरानी समात के अंदर इसके ऊपर अमल दरामद रोक दिया था, लेकिन ईद उल फितर की छुट्टियों से एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इन अहकामात को, इस फैसले को रद्दी की टोकरी में पार्लियामेंट ने फेंका और उसी दिन इसको कानून की शक्ल दे दी। फिर छुट्टियां आ गई और आज पहले दिन इस केस की समात मुकर्रर की गई थी। 8 रुकनी लार्जर बेंच है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल इस केस की समात कर रहे हैं। आज के रिमार्क्स ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के रिमार्क्स ने बता दिया कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के पास निकलने का कोई रास्ता नहीं है। वो जो आखिरी प्लान था शहबाज शरीफ की हुकूमत का, इनके सहूलतकारों का, वो आखिरी प्लान भी आज नाकाम हो गया। और इस प्लान को नाकाम बनाने से पिछले 12-13 घंटों पहले जो एक इशाइया हुआ, उस इशाइये ने कैसे आज की समात के ऊपर जो है वो असर डाला, मैं आपको तमाम तर तफसीलात बताता हूं। पहली बात तो यह है कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के इख्तियारात कम करने की जो समात थी, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये रिमार्क्स दिए कि हमने जब ये हुक्म दिया था पार्लियामेंट को कि आप इसके ऊपर अमल दरामद रोक दें, तो इसको कानून की शक्ल क्यों इसने कानून की शक्ल क्यों इख्तियार की। लगता है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ बाकायदा तौर पर फड्डा लेना चाहती है। फिर दुराने समाज जो है वो जस्टिस मुजाहिर अली नकवी पर बात हुई। वही जस्टिस मुजाहिर अली नकवी जिनके खिलाफ मुकम्मल तौर पर एक प्लान चल रहा है, मरियम नवाज शरीफ कैंपेन चला रही हैं, शहबाज शरीफ की हुकूमत कैंपेन चला रही है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने जस्टिस मुजाहिर अली नकवी के खिलाफ होने वाली वो पूरी कैंपेन को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। इंतहाई अहम रिमार्क्स दिए और उनका यह कहना था कि जो जस्टिस मुजाहिर अली नकवी के खिलाफ शिकायत आ रही हैं, उनकी कोई हैसियत नहीं है। ये शिकायत जजेस के खिलाफ आती रहती हैं। सियासी गंद ने अदालती कार्रवाई को मुतासर किया है। ये पाकिस्तान में जो सियासत के अंदर गंद चल रहा है, उसने जजेस को और अदालती कार्रवाई को मुतासर किया है। जस्टिस मुजाहिर अली नकवी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, वो अपना काम जारी रखेंगे, इस बेंच का हिस्सा रहेंगे। उस शिकायत की कोई हैसियत नहीं है, उस कैंपेन की कोई हैसियत नहीं है। यानी चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने आज वो पूरा प्लान जो जस्टिस मुजाहिर अली नकवी को इस बेंच से और दीगर बेंचेस से अलहदा करने का मंसूबा था शहबाज शरीफ की हुकूमत का, उसको नाकाम बना दी। आज कमरा अदालत के अंदर अटॉर्नी जनरल की जानिब से यह इस्तदा भी की गई कि इस मामले को सुनने के लिए फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने बड़े सख्त रिमार्क्स
کا استعمال کرتے ہوئے فل کوڈ بنانے کی استدعا حکومت کی ایک دفعہ پھر مسترد کی۔ اب چونکہ آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی باڈی لینگویج بڑی ڈیفرنٹ نظر آ رہی تھی۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے آج کے جو ریمارکس تھے وہ پہلے سے بڑے کانفیڈنٹ نظر آ رہے تھے۔ میں ان سے بات کر رہا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال بڑی پھونک پھونک کر قدم چل رہے ہیں، چونکہ وہ شہباز شریف کی حکومت اور ان کے سہولتکاروں کو کوئی ایسا موقع نہیں دینا چاہتے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی فیصلہ دے اور اس فیصلے کو شہباز شریف کی حکومت، میڈیا، ان کے سہولتکار جو ہیں وہ اس فیصلے کو متنازع بنائے۔ اس وجہ سے چیف جسٹس آف پاکستان بڑی سوچ سمجھ کر گیم کر رہے ہیں، بڑی سوچ سمجھ کر جو ہے وہ قدم اٹھا رہے ہیں، چونکہ اس ٹائم پاکستان کا جو طاقتور مافیا ہے وہ شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ مل کر، میڈیا کے ساتھ مل کر، اداروں کے ساتھ مل کر، تمام تر مافیا جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے خلاف اکٹھے ہوئے ہیں۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے ان چھٹیوں کے اندر ایک بڑا زبردست کام کیا۔ کل رات کو یہ خبر آج شہر اقتدار میں گردش کر رہی ہے کہ کل رات کو چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی جانب سے تمام سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کے اعزاز میں ایک عشائیہ دیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے لان میں اس عشائیے کا اہتمام کیا گیا، اور اس عشائیے کے اندر دلچسپ بات یہ ہے کہ اس ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان میں 15 ججز ہیں، گو کہ 17 ہونے چاہیے، 2 ججز 2 خالی نشستیں ہیں، 15 ججز اس ٹائم موجود ہیں، اور ان 15 میں سے 14 ججز نے کل سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے دیے جانے والے عشائیے میں شرکت کی۔ یعنی 14 ججز جو ہیں وہ متفق ہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ، اور ایک جج محترم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہمیں شہباز شریف کی حکومت کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں، جو پارلیمنٹ میں جب آئین کی گولڈن جوبلی کی تقریب تھی اس میں بھی اکیلے شرکت کرنے گئے، صرف وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس عشائیے میں شرکت نہیں کی، باقی تمام تر ججز نے کل عشائیے میں شرکت کر کے یہ مہر لگا دی کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یعنی کل یہ جو عشائیہ تھا اس نے آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی باڈی لینگویج میں بہت بڑی تبدیلی لے کر آئی، چونکہ آج وہ تمام تر جو رپورٹرز وہاں پر موجود تھے ان کا بھی یہ خیال تھا کہ آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کہ ان پر جو کل رات کو 14 ججز نے اتفاق کیا یا ان کو ایک حوصلہ دیا، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کی، وہ آج کے ریمارکس میں نظر آیا۔ میں بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان بڑا زبردست کھیل رہے ہیں، بڑی زبردست پلاننگ کر رہے ہیں، چونکہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ وہ جو بھی فیصلہ دیں گے شہباز شریف کی حکومت، ان کے سہولتکار جو ہیں وہ اس کو متنازع بنانے کی کوشش کریں گے، اور اس تمام تر معاملے سے بچنے کے لیے ہی کل رات کا عشائیہ ہوا، اور اس عشائیے کے اندر اب 14 ججز نے شرکت کی، اور یہ 14 ججز کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اگر کسی معاملے کے اندر فل کورٹ بینچ بنا بھی دے، وہ پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات کا معاملہ ہو، وہ چیف جسٹس کے اختیارات کو محدود کرنے کا معاملہ ہو، یا کوئی بھی معاملہ ہو، 14 ججز اس ٹائم چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جو کہ شہباز شریف کی حکومت کے لیے بہت بڑی پریشانی ہے۔ ایک طرح سے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے، اگلے آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ جو ہے وہ اس ٹائم سپریم کورٹ آف پاکستان کے 14 ججز متفق نہیں ہیں۔ یہ معاملہ کہاں جا کے بیٹھے گا میں آپ کو انشاءاللہ اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ کل اس حوالے سے جو بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ڈیولپمنٹ ہوگی میں ضرور اپڈیٹ کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔